देखने सुनने वालों को नाम का सलाम पहुँचे। दोस्तों, निशापुर के एक मोहल्ले में आदमी घोड़े की नाल, लोहार घोड़े की नाल बनाता था। वो लोहे की नाल बनाने के लिए उसे आग पर गर्म किया जाता है, इतना कि वो सुर्ख हो जाता है। फिर उसे हथौड़े से कूटते हैं और उसे एक शेप देते हैं। वो अपने काम में मगन बैठा था। ऐसे सुरख लोहे को भट्टी में से निकालता, फिर कूटता, अपने काम में मगन। उसे कोई खबर नहीं, कोई इसे देख रहा है नहीं देख रहा, कोई आ रहा है जा रहा है। तो लोग चेमगोयाँ करते कि ये जादूगर है, ये इसने हाथ पे कोई चीज़ लगी मली हुई है कि इसको आग असर नहीं करती, या कोई ऐसी चीज़ है, ये नज़र का धोखा है। दोस्तों, निशापुर के मोहल्ले में एक लड़का लोहार का काम करता था। उसके हमसायों में मियाँ बीवी रहते थे। तो उनकी एक बच्ची थी, जवान होगी, अच्छी शक्ल सूरत की मालिक। तो वालदैन ने कष्ट किया कि हज किया जाए। चुनांचे उन्होंने अपने पीछे बच्ची के लिए जो भी खुराक थी उसका इंतज़ाम किया। कुछ दिरहम उसे दिए कि उस वक़्त हज पैदल चले जाते थे लोग, या ऊँटों पे या गधों पर सामान लाद कर, तो वो 5-6 महीने हज पे कम अज़ कम लगते थे। चुनांचे उन्होंने 5-6-7 महीने का इंतज़ाम किया और बच्ची को अल्लाह के हवाले करके रवाना हो गए। 5-6 महीने गुज़रे तो ख़बर आई कि वो मियाँ बीवी, उस बच्ची के वालिदैन वफ़ात पा चुके हैं। चुनांचे वो शरीफ घराना था। पहले लोग शरीफ ही होते थे अक्सर। ये आजकल वाली ये बीमारियां नहीं थी तो कहीं कम। चुनांचे वो बच्ची अपना गुजारा करती रही और 7-8 महीने गुजर गए। तो एक दिन वो कमर टेढ़ी किए अपने घर से बाहर आई। चेहरा जर्द था। दर्द दिल रखने वालों के लिए ये निशानी होती है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, मांगने वालों को भी दो और ना मांगने वालों को भी। चेहरा जर्द, शक्ल नज़र आ रही थी। उसका वो लड़का जो लोहार था वो घर से बाहर निकला, अकेला रहता था। उसने देखा तो उसने कहा कि भांप गया कि ये फाके से है कई दिन से। तो उसे कहा कि आज शाम का खाना मेरे यहाँ खाना। चुनांचे वो जल्दी आ गया और उसका खाना वगैरह तैयार किया। तो उसके दिल में ये था कि ये फाके से तो मैं अपनी हमसाई का हक अदा करूँ। चुनांचे वो खाने पे उसे बुलाया और खाना जब उसको रखा तो फिर कहते हैं कि अगर औरत मर्द अकेले हों या लड़की लड़का अकेले हों तो तीसरा उसका शैतान साथी होता है। चुनांचे खाना रखा तो शैतान ने उससे वरगलाया। उसने कमरे की कुंडी चढ़ाई। जब उसने कुंडी चढ़ाई तो लड़की ने कहा, मैं तो फाके से बाहर आई थी, मुझे नहीं मालूम था। इस खाने से तो मुझे मौत बेहतर है, मुझे मौत अजीज़ है, मैं मौत को गले लगा लूँगी। इस बात का ऐसा असर हुआ तकदीर ने, उसका दिल फेरा कि वो खड़ा हो गया। उसने कहा, आज से तू मेरी सगी बहन है। ये चाबी ताले की मैं दे रहा हूँ, दूसरी एक मेरे पास एक तुम्हारे पास है। मैं सुबह मुँह फटते वक्त घर से निकलता हूँ और दीगर के वक्त यानी असर के वक्त घर वापस आता हूँ, आऊँगा। ये मेरी रूटीन है और ये मेरी रूटीन मेरी बकिया ज़िंदगी बरकरार रहेगी। जब तू ताला लगा देखे तो समझना कि मैं घर में नहीं हूँ। घर में जो भी चीज़ पड़ी है वो जितनी मेरी है उतनी तेरी है। तो सुबह से असर के वक्त मैं घर नहीं आया करूँगा। अगर कभी आऊँ भी सही तो फिर
میں اگر کنڈی کھلی ہوئی دروازے کی تو سمجھوں گا کہ تم پھر میں واپس چلے جاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے کہا کہ آج سے تو میری بہن، یہ کہہ کر چلا گیا۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ میری دعا کر۔ جب وہ گیا تو اس لڑکی نے دعا کی، اے اللہ اس میرے منہ بولے بھائی پر دوزخ کی آگ حرام کر دے۔ پھر توقف کے بعد بولی، اے اللہ اس کو دنیا کی آگ بھی اس پر حرام کر دے۔ چنانچہ لڑکا ایک دن سنی جسے پکڑتے ہیں سرخ لوہے کو، وہ نہیں مل رہی تھی۔ بے خیالی میں اس کا ہاتھ بھٹی کے اندر کی طرف گیا۔ اسے محسوس ہوا کہ یہ تو حرارت نہیں ہے، بھٹی تو ٹھنڈی ہے لیکن وہ ہے بھی سرخ۔ پھر اس نے بے خیالی میں اس کا ہاتھ سرخ نال پر لگا جو اندر آگ سے تپا ہوا تھا، چنانچہ اسے بھی محسوس نہیں ہوا۔ پھر اس کی روٹین بن گئی۔ دوستو، جو دعا لب سے صدا کی صورت میں باہر آئے وہ صدا بہ صحرا ہوتی ہے۔ جو دعا دل میں مانگی جائے وہ مالک سنتا ہے۔ اگر آپ کسی کو اللہ کی راہ میں کچھ دیتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ میرے لیے دعا مانگو، تو پھر دعا قبول ہو یا نہ ہو یہ تو مالک کی مرضی ہے، لیکن آپ نے جو دیا ہے اس کا حق آپ کو مل گیا، اور مالک کے ہاں اس کا اندراج نہیں ہوگا، اس لیے کہ آپ نے دعا کے لیے اسے کسی انسان کی مدد کی تھی، وہ تو آپ کو اس کا حصہ مل گیا۔ دعا قبول ہو یا نہ ہو آپ کا مقصد تو پورا ہو کہ دعا کر دی۔ جب بھی آپ اللہ کی راہ میں کچھ کریں تو اہل حق کی یہ روایت رہی ہے کہ وہ کسی کو چیز دیتے تھے تو پھر جلدی سے وہاں سے نکل جاتے تھے کہ کہیں وہ دعا نہ کر دے اور پھر میرا اجر جو آخرت میں ملنا ہے معاوضہ وہ ختم ہو جائے۔ تو وہ ان کی دعا مانگنے کا درکنار ان کی آواز سننے سے بھی جلدی نکل جاتے تھے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو صرف اسی کے لیے۔ جب آپ اس کی یاد کرتے ہیں، اس کا ذکر کرتے ہیں تو اسے کہا کریں، اے اللہ میں تیری یاد کرتا ہوں صرف تیرے لیے، میں کسی غرض کے لیے نہیں کرتا، اس لیے کہ تو نے تو ہر چیز مجھے دے رکھی ہے، میرا رازق تو ہے، میرا رزق لکھا ہے تو نے، میں تو صرف تیرے لیے تجھے یاد کرتا ہوں، اور تیری قسم اس کے سوا میرا کوئی غرض نہیں۔ دوستو، 3 مواقع پر میں سمجھتا ہوں دعا جائز ہو جاتی ہے۔ ایک جب آپ تکلیف کی حالت میں ہوں، دوسری جب آپ فاقے کی حالت میں ہوں، اور تیسرے خوف کی حالت میں۔ اس کے علاوہ دنیاوی غرض کے لیے دعائیں مانگنا، میں اسے شرک تو نہیں کہوں گا، یہ اہل دل کے لیے بڑا بوجھ ہے۔ جب اس نے اتنا کچھ دے رکھا ہے تو ان 3 مواقعوں پر آپ اسے یاد کریں۔ جب تکلیف حد سے بڑھ جائے، جب پریشانی حد سے بڑھ جائے تو اسے اس کلمے سے مانگا کریں، رب انی مغلوب فانتصر، کہ میں مغلوب ہو گیا ہوں تو میری مدد کر۔ ان مواقع پر ہمیں ان کلمات سے جو انہوں نے بتایا، بیماری کی حالت میں، تکلیف میں، بھوک میں اور خوف میں، تو آپ انسان لالچی ہے لیکن اس نے اتنی مہربان ہستی پر جو بغیر مانگے دیتا ہے، ہر وقت لالچ میں ڈوبا رہنا، ہر وقت یہ انسان کی زیب نہیں دیتا۔ وہ مالک جو آپ کو مانگنے سے بھی پہلے آپ کی ضرورتیں پوری کرتا ہے۔